स्टॉक एक्सचेंज में नई तारीख रकम, कारोबार में जबरदस्त तेजी का सिलसिला जारी। हसीस की खरीदो फरोख्त के दौरान एक से एक नया रिकॉर्ड कायम। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज 100 इंडेक्स 1,83,000 पॉइंट्स का हिंदसा भी उबूर कर गया। इंडेक्स में 4,000 से ज्यादा पॉइंट के इजाफे से 1,83,964 की बुलंद तरीन सतह को छू गया। सीटीडी की और तमाम लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी की एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि कराची को एक बहुत बड़ी तबाही से उन्होंने बचाया है। एक अदद मज़दा ट्रक जो एक्सप्लोसिव से भरा हुआ और तैयार था, जिसको मौका से कब्जा में लिया गया। जो दहशतगर्द गिरफ्तार हुए हैं वो टोटल 3 हैं। उनकी वाबस्तगी कमांडर बशीर ज़ेब नेटवर्क जो कि कल अदम तंजीम BLA और मजीद ब्रिगेड फितना अल हिंदुस्तान से है। कराची को बड़ी तबाही से बचा लिया। खुदकुश बमबार गिरफ्तार, बल्दिया रईस गोट में सीटीडी की कार्रवाई। खुदकुश बमबार गिरफ्तार, कब्जे से 2 टन बारूदी मवाद बरामद। गिरफ्तार दहशतगर्द का ताल्लुक कलदम फितना अल हिंदुस्तान BLA बशीर ज़ेब ग्रुप से है। एडिशनल IG सीटीडी जुल्फिकार लाड़िक और DIG सीटीडी गुलाम असफर महीसर की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, दहशतगर्द सहूलतकार अफगान सरजमी इस्तेमाल करते हैं। गिरफ्तार दहशतगर्द के हैंडल्स का भी सुराग लगाया जा रहा है। मुलजिम की निशानदही पर मजीद 2 दहशतगर्द गिरफ्तार। एक मकान से बारूदी मवाद, गैस सिलेंडर, मिनी ट्रक भी पकड़ा गया। दहशतगर्दों के सहूलतकारों की निशानदही की जा चुकी है। गिरफ्तार दहशतगर्दों से तफ्तीश की रोशनी में मजीद कार्रवाइयां जारी हैं। पाकिस्तान और चीन का अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के खात्मे, मसला कश्मीर के हल पर जोर। पाकिस्तान और चीन के दरमियान 7वें स्ट्रेटेजिक डायलॉग में एक दूसरे की मुकम्मल हिमायत। दहशतगर्दी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी और 2 तरफा सिक्योरिटी मजीद बढ़ाने पर भी इत्तेफाक। दफ्तर खारजा के मुताबिक बीजिंग में पाकिस्तान और चीन के दरमियान 7वें स्ट्रेटेजिक डायलॉग में मसला कश्मीर के पुरअमन हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की अहमियत पर इत्तेफाक। पाकिस्तान का एक चीन पॉलिसी के तहत ताइवान, संकियांग, तिब्बत, हांगकांग, जनूबी बहरा चीन और चीन की मुकम्मल हिमायत का भी आदा। चीन ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में भरपूर ताउन का भी ऐलान किया है। वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो को आज मैनहट्टन की अदालत में पेश किया जाएगा। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक निकोलस मादुरो पर मुनशियात और दहशतगर्दी के इल्जामात के तहत मुकदमा चलेगा। मादुरो की गिरफ्तारी के खिलाफ ब्रुकलिन हिरासती मरकज के बाहर शहरियों का एहतजाज। अमेरिका की वेनेजुएला में मुदाखलत के खिलाफ और आजादी के हक में शदीद नारेबाजी। वेनेजुएला के खिलाफ अमेरिकी फौजी कार्रवाइयों पर सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। आलमी सतह पर शदीद रद्द-ए-अमल पर इजलास में बहस होगी। अमेरिकी इक़दाम की मज़म्मत और वेनेजुएला की खुद मुख्तारी के लिए करारदाद भी मुतवक्के। वेनेजुएला ने दुरुस्त रवैया इख्तियार न किया तो अमेरिका दूसरा हमला भी करेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एयरफोर्स 1 में मीडिया से गुफ्तगू में धमकी। कहा, अमेरिका को वेनेजुएला में तेल और दीगर वसाइल तक मुकम्मल रसाई हासिल होनी चाहिए। ट्रंप की वेनेजुएला में इख्तिदार संभालने वाली नायब सदर डेल्सी उनकी धमकियां बोली। डेल्सी रोड्रिगेज ने दुरुस्त काम नहीं किया तो मादुरो से भी ज्यादा कीमत चुकाना पड़ेगी। क्यूबा की हुकूमत जल्द खुद ही गिरने वाली है। कोलंबिया को एक बीमार शख्स चला रहा है। रूसी तेल के मामले पर ताउन न करने पर भारत को टैरिफ बढ़ाने की भी धमकी दे दी। वेनेजुएला का सियासी बहरान, एशिया मार्केट में तेल की कीमतें गिर गई। ब्रेंट खाम तेल की कीमत में 0.63% कमी रिकॉर्ड की गई। ब्रेंट खाम तेल $60.37 फी बैरल में फरोख्त। वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट खाम तेल की कीमत में 0.70% कमी। WTI खाम तेल की फी बैरल कीमत $56.92 हो गई। सयाहत को महलात से निकालकर गली कूचों तक लाने और कौमी मईशत में अहम किरदार अदा करने वाले पहले मुंतखब वजीर आजम।
ذوالفقار علی بھٹو کا 98واں یوم پیدائش آج منایا جا رہا ہے۔ ملک کو پہلا متفق آئین دینے والے ذوالفقار علی بھٹو سکندر مرزا کی کابینہ کے رکن اور ایوب خان کی کابینہ میں وزیر خارجہ بنے۔ 1967 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی۔ روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگا کر عام انتخابات میں بھرپور کامیابیاں حاصل کی۔ صدر آصف علی زرداری وزیر اعلیٰ بلوچستان سے ناراض، سرفراز بگٹی صدر مملکت کو منانے میں تاحال ناکام۔ ذرائع کے مطابق صدر آصف علی زرداری پارٹی کارکنوں کے تحفظات کے باعث ناراض ہیں۔ بار بار ہدایات کے باوجود سرفراز بگٹی کارکنان کے تحفظات دور نہیں کر رہے۔ پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ بلوچستان میں پاور شیئرنگ فارمولے پر قائم ہے۔ بلوچستان میں ڈھائی سال حکومت کرنے کا فارمولہ طے ہوا تھا۔ کنٹرول لائن کے دونوں جانب اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری آج یوم حق خود ارادیت منا رہے ہیں۔ احتجاجی مظاہرہ، ریلیاں اور سیمینارز کا بھی اہتمام۔ 5 جنوری 1949 کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں منظور کردہ تاریخی قرارداد میں کہا گیا تھا کہ جموں کشمیر کے الحاق کا فیصلہ آزادانہ اور ذمہ دارانہ رائے شماری کے ذریعے ہی کیا جائے گا۔ یوم خود ارادیت پر صدر مملکت اور وزیر اعظم کا کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کی حمایت کا بھرپور اعادہ۔ پیغام میں صدر آصف علی زرداری نے کہا 7 دہائیوں سے زائد عرصہ گزر جانے کے باوجود یہ وعدہ تاحال پورا نہیں کیا جا سکا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ اب وقت آ چکا ہے کہ اقوام متحدہ سمیت عالمی برادری اپنے وعدوں پر عمل کرے اور ایسے اقدامات اٹھائے جائیں جن سے کشمیری عوام اپنے حق خود ارادیت کا استعمال کر سکیں۔ آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ کشمیریوں سے کیا گیا حق خود ارادیت کا وعدہ پورا کرے۔ کشمیری عوام کی جدوجہد حتمی ہدف تکمیل پاکستان ہے۔ پاکستان اور آزاد کشمیر مقبوضہ کشمیر کے عوام کی حمایت سے کبھی دستبردار نہیں ہوں گے۔ یوم حق خود ارادیت پر خصوصی پیغام میں وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کر رہی ہے۔ عالمی ادارے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی آزادانہ تحقیقات یقینی بنائیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا شنگھائی کے اسپیشل پولیس فورس بیورو کا دورہ۔ پولیس فورس کے بارے میں تفصیلی بریفنگ۔ وزیر داخلہ نے فورس کے زیر استعمال APC بم ڈسپوزل یونٹ کی آلات، جدید اسلحہ دیکھا۔ جدید ترین واٹر کینن اور دیگر آلات کا بھی معائنہ کیا۔ اسپیشل فورس کی پیشہ ورانہ مہارت اور تربیت کے عملی مظاہرے بھی دیکھے گئے۔ کہا شنگھائی اسپیشل پولیس فورس اسلام آباد پولیس کے درمیان باہمی تعاون مضبوط کیا جائے گا۔ مارکہ حق کے دوران سائبر سیکیورٹی کے میدان میں ہمارے نوجوان نے اہم کردار ادا کیا۔ کوشش ہے نوجوانوں کو معاشی طور پر خود مختار بنائے۔ وزیر IT شہزاد فاطمہ خواجہ کا خطاب، کہا ماحولیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے نوجوانوں کو تیار رہنا ہوگا۔ ملک میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں، ملک کو نوجوانوں کی قیادت کی ضرورت ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے اپوزیشن کے چیف وہب عامر ڈوگر کی ملاقات۔ اپوزیشن لیڈر کے تقرر سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ ذرائع کے مطابق عامر ڈوگر نے اپوزیشن لیڈر سے متعلق عدالتی دستاویزات بھی حوالے کر دی۔ اپوزیشن کا قائد حزب اختلاف کی فوری تعیناتی کا بھی مطالبہ۔ 26 نومبر احتجاج کے مقدمے میں علیمہ خان کی بریت کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے فیصلہ سنا دیا۔ جج امجد علی شاہ کا